راہیں کسی بھی ملک کی ترقی اور معاشی سرگرمیوں میں اہم کردار ادا کرتی ہیں۔ پاکستان روڈ نیٹ ورکس کے حساب سے دنیا کا 21واں بڑا ملک ہے، جبکہ پاکستان میں 2400 کلومیٹر طویل موٹر ویز اور ہائی ویز ہیں، جن کی بدولت پاکستان ایکسپریس ویز کے حساب سے جنوبی ایشیا کا سب سے بڑا ملک بن چکا ہے۔ مکران کوسٹل ہائی وے یا NH10 پاکستان کی اہم شاہراہوں میں سے ایک ہے، جو کراچی کو گوادر سے ملاتی ہے۔ اس شاہراہ کی لمبائی 653 کلومیٹر ہے۔ اس شاہراہ کے قیام سے پہلے کراچی سے گوادر کا سفر 2 دن میں طے ہو پاتا تھا۔ مکران کوسٹل ہائی وے نے ساحل سمندر کے ساتھ آباد علاقوں کی قسمت بدل دی ہے۔ اب اس ہائی وے کی وجہ سے لوگ 6 سے 7 گھنٹے میں کراچی سے گوادر پہنچ جاتے ہیں۔ مکران کوسٹل ہائی وے پر کام کا آغاز سابق صدر پرویز مشرف کے دور حکومت میں 2002 میں ہوا، جو 3 سال بعد یعنی 14 دسمبر 2004 کو پایۂ تکمیل کو پہنچا۔ مکران کوسٹل ہائی وے بحیرہ عرب کے ساتھ ساتھ چلنے والی دنیا کی ایک خوبصورت شاہراہ ہے۔ اگر آپ سیاحت اور ایڈونچر کا شوق رکھتے ہیں تو اس ہائی وے پر سفر آپ کے لیے ایک یادگار سفر ہوگا۔ ڈسکور پاکستان نے اپنے سفر کا آغاز کراچی سے کیا۔ ہماری پہلی منزل ہب چوکی ہے۔ مکران کوسٹل ہائی وے کی خوبصورتی اس کا ساحل سمندر کے ساتھ ساتھ چلنا اور ہر چند کلومیٹرز کے بعد زمینی خد و خال کا تبدیل ہو جانا ہے، جو اس شاہراہ پر سفر کرنے والوں کے لیے خوشگوار حیرت کا سبب بنتا ہے۔ ہمارا پہلا سٹاپ گڈانی ہے۔ یہ تحصیل ہب ہی کا حصہ ہے اور کراچی سے صرف 1 گھنٹے کی مسافت پر ہے۔ گڈانی کی وجہ شہرت دنیا کا تیسرا بڑا شپ بریکنگ یارڈ ہے۔ گڈانی کا ساحل پاکستان کے خوبصورت ساحلوں میں سے ایک ہے۔ یہاں آپ بحیرہ عرب کا سکون پرور نظارہ کر سکتے ہیں۔ مکران کوسٹل ہائی وے پر پہلا ٹورسٹ پوائنٹ مڈ والکینو ہے، جو ہندوؤں کا مذہبی مقام بھی ہے۔ یہ مڈ والکینوز ہنگول نیشنل پارک میں موجود ہیں۔ یہ پارک پاکستان کا سب سے بڑا نیشنل پارک ہے۔ یہ 3 اضلاع لسبیلا، گوادر اور اواران کے 6100 اسکوائر کلومیٹرز کے وسیع علاقے پر پھیلا پارک ہے۔ اس پارک میں بنیادی طور پر 10 مڈ والکینوز کے کلسٹر ہیں۔
चंद्र गुप्त क्लस्टर वोल्केनो बुनियादी तौर पर 2 बड़े वोल्केनोस पर मुश्तमिल है, जो चंद्रगुप्त 1 और चंद्रगुप्त 2 के नामों से मशहूर है। चंद्रगुप्त सीरीज में एक वोल्केनो 300 मीटर बुलंद है और ये हिंदू बरादरी के लिए खुसूसी अहमियत का हामिल है। इससे आगे कुंड मलीर का साहिल है, जो अपनी खूबसूरती और कशिश में दुनिया के खूबसूरत तरीन साहिलों में शुमार होता है। मकरान कोस्टल हाईवे बूजी पास के सबसे ऊंचे मकाम की तरफ बढ़ती है और सड़क के खदोखाल एक बार फिर से बदलते महसूस होते हैं। ये इलाका बिल्कुल ग्रेट कैनियन की तरह है, जहां हवा और मौसमी तगय्युरात ने नेचुरल आर्ट के शाहकार तश्कील दिए हैं। कुदरती तौर पर बने इन शाहकारों में सबसे दिलकश एक खातून नुमा मुजस्मा है, जिसे 2002 में अमरीकी फनकारा एंजेलिना जूली ने प्रिंसेस ऑफ होप का नाम दिया और अब ये इसी नाम से जाना जाता है। इसके अलावा मिस्री स्फिंक्स की तरह की एक पहाड़ी चट्टान भी है, जिसे स्फिंक्स ही का नाम दिया गया है। ये कुदरती मुजस्मे और शाहकार मुसाफिरों को रुकने और उन शाहकारों को कैमरों में महफूज करने पर मजबूर कर देते हैं। हमारी अगली मंजिल ओरमारा का साहिल है। ओरमारा कराची और गवादर के सेंटर में वाक़े है। रवायात के मुताबिक सिंध से वापसी पर सिकंदर आज़म ने यहाँ पड़ाव डाला था और कई दिन तक क़याम किया था। ओरमारा एक पसमानदा इलाका था, लेकिन मकरान कोस्टल हाईवे की वजह से ये तेजी से तरक्की कर रहा है। ओरमारा के बाद अब हम अगली मंजिल की तरफ रवा दवा हैं, जो माहीगीरी के हवाले से एक अहम हार्बर के तौर पर जाना जाने वाला पसनी है। पसनी के बाद मुल्क की मुआशी खुशकिस्मती की अलामत समझे जाने वाला शहर गवादर आता है। इस शहर को 3 मुख्तलिफ सिमतों से समंदर का साहिल लगता है, जिसकी तश्कील गर्दन की तरह है। गवादर अपने महल्ले वकूं के लिहाज से बहुत अहमियत रखता है। ये पाक चीन मुश्तरका मौशी सरगर्मियों का हब, दोस्ती की एक उम्दा मिसाल और सी पैक मंसूबे में कलीदी अहमियत रखता है। गवादर पोर्ट अपनी हम असर बंदरगाहों में सबसे गहरी पोर्ट है, जिसकी गुंजाइश दुबई और चाबहार पोर्ट से कहीं ज्यादा है।